अस्सलाम वालेकुम। आप सबको मेरे चैनल उर्दू कहानी लॉज पे खुश आमदीद। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आइए आज की वीडियो में सुनते हैं इश्क मजाजी से इश्क हकीकी के सफर की एक लाजवाब दास्तान, नावल अब्दुल्ला की एपिसोड नंबर 4। दफातन तन्हाई और उदासी की एक भरपूर लहर ने मेरे पूरे वजूद को जैसे लर सा दिया। मुझे अपने वालिदैन, दोस्त, रंगीन जिंदगी की रोमानवी शामों और मदहोश सी रातें बहुत बुरी तरह याद आने लगी। मुझे याद आया कि इस वक्त अगर कभी मैं खुशकिस्मती से घर में मौजूद होता था तो मामा कैसे भाग भाग कर किचन में कुक को मेरे लिए मुख्तलिफ डिशेस तैयार करने का कहती थीं। पापा जल्दी से शतरंज की बाजी जमा लेते थे और उनकी हमेशा कोशिश रहती कि वो मुझसे जीतने की बजाय हारते जाएं। न जाने उन्हें मुझसे हारने में इतना लुत्फ क्यों आता था। मैं अपनी सारी दुनिया त्याग कर इस अंधेरी रात में यहाँ इस वीरान दरगाह में क्या कर रहा था। ये मैंने कैसा सौदा कर लिया था। ये सब कुछ सोचकर दिल जैसे कटने सा लगा। जितनी तन्हाई और उदासी मैंने दरगाह की इस पहली रात में अपनी रूह के अंदर उतरती महसूस की, वैसी तो कभी जिंदगी भर नहीं झेली थी। कहते हैं रात का फंसू हर चीज की हकीकत को उसकी असल शिद्दत से कहीं ज्यादा उभार कर पेश करता है। शायद मेरे साथ भी ढलती रात का जादू वही खेल खेल रहा था। मैं बहुत देर तक दरगाह की बैरूनी दीवार के साथ टेक लगाकर दूर शोर मचाते साहिल को देखता रहा। किनारे से कुछ फासले पर एक बहरी जहाज मेरी तरह तन्हा समंदर की लहरों पर डोल रहा था। दूर से जब उसकी टिमटिमाती बत्तियां लम्हे भर को चमकी तो मुझे ऐसे लगा कि जैसे वो भी हैरत से मेरी जानिब देख रही हैं कि ये बंजारा इस वीराने में अकेला बैठा क्या कर रहा है। ऐसे ही न जाने कितने ख्यालात के यलगार में रात के किसी पहर मेरी आंख लग गई और फिर अचानक ही मुझे यूं लगा जैसे किसी ने धीरे से मेरा कांधा छुआ हो। मैंने झटके से पलकें खोली तो सुबह होने को थी। उठ जाओ भाई, नमाज का वक्त होने वाला है। कुछ देर तो मुझे समझ ही नहीं आया कि मैं कहाँ हूं। मैंने घबरा कर सामने बैठे शख्स को देखा जो अपने हुलिये से मकामी मछेरा लगता था। वो फिर गोया हुआ, नमाज खड़ी होने वाली है, उठ जाओ। मैंने उसके हाथ के इशारे के ताक़ुब में नजर दौड़ाई तो दरगाह के बिल्कुल सामने वाली चट्टान पर पत्थर की एक छोटी सी मस्जिद बनी हुई थी। मुझे याद आया कि सुल्तान बाबा के अहकामात में से एक हुक्म 5 वक्त की नमाज पढ़ने का भी था। लेकिन मुझे तो नमाज पढ़े हुए कितने साल गुजर चुके थे। सच तो यह है कि मुझे इस वक्त फजर की नमाज की पूरी रकतें भी याद नहीं थीं। बहरहाल मैंने जल्दी से उठकर मुंह पर पानी के चंद छींटे मारे। भला हूं चंद नमाजियों का जो मस्जिद के बाहर बने छोटे से हौज के किनारे वुजू कर रहे थे, तो मैंने बीवी में से एक के कायदे को पूरी तरह नकल किया और मस्जिद में दाखिल हो गया। मेरे साथ 2 नमाजी और भी मस्जिद में दाखिल हुए थे और दोनों ही ने जल्दी से शायद सुन्नतों की नीयत बांध ली। मैंने भी उन्हीं की तकलीद की और उनके साथ सलाम फेर दिया। कुछ ही देर में मौलाना साहब भी तशरीफ ले आए और जमात खड़ी हो गई। उन्होंने जब पहली रकत शुरू की तो मुझे धीरे धीरे बचपन में अपने इस्लामियात टीचर की हिफ्ज करवाई हुई नमाज और सूरतें याद आने लगी। कितनी अजीब बात थी। हम मजहब को चाहे जितना भी भुला दें, मजहब हमें नहीं भुलाता। वो किसी मीठी याद की तरह हमारे दिल के तहखानों में कहीं न कहीं छुपा रहता है और जैसे ही हम कभी किसी मजबूरी में उसे आवाज देते हैं वो चमसे हमारे सामने आ जाता है। जब तक मौलाना साहब ने सलाम फेरा मेरे जहन और दिल के तमाम दरीचे वाह हो चुके थे। मुझे बहुत कुछ याद आ चुका था। नमाज के बाद वो नूरानी चेहरे वाले इमाम हमारी तरफ पलटे और खनकार कर कहने लगे, भाई साथियों, तो कल हमने दर्स कहाँ खत्म किया था? मुक्तदियों में से एक ने जल्दी से लुकमा दिया, मौलाना साहब
آپ حضرت سلیمان علیہ السلام کے قصے تک پہنچے تھے۔ پھر امام صاحب نے ایک لمبا سا ہنکارا بھرا اور غور سے ہم سب کی طرف دیکھا۔ ہاں، تو میں کہہ رہا تھا، حضرت سلیمان علیہ السلام کا دربار لگا ہوا تھا۔ سبھی درباری معتب بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک شخص نہایت گھبرایا ہوا ان کے دربار میں داخل ہوا۔ اس کے چہرے پر ہوائیاں سی اڑ رہی تھیں۔ وہ آتے ہی حضرت سلیمان علیہ السلام کے قدموں میں گر گیا کہ اس نے ابھی ابھی حضرت اسرائیل علیہ السلام یعنی ملک الموت کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار کے باہر دیکھا ہے، اور اسے یقین ہے کہ وہ اسی کی روح قبض کرنے کے لیے آج یہاں آئے ہیں۔ لہٰذا اس نے گزارش کی کہ حضرت سلیمان علیہ السلام ہواؤں کو حکم دیں کہ فوراً اسے اپنی طاقت سے اڑا کر دنیا کے دوسرے کونے میں پہنچا آئیں۔ ساتھیو، آپ تو جانتے ہیں کہ خدا نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو بڑی طاقت عطا کی تھی۔ تمام جنات، ہوائیں، سب چرند پرند حضرت سلیمان علیہ السلام کے تابع تھے۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے فریادی کی فریاد قبول کر لی اور ہوا کو حکم دیا کہ اس شخص کو پل بھر میں دنیا کے آخری سرے تک پہنچا آئے۔ ہوا نے حکم کی تعمیل کی، اور ابھی دربار لگا ہی ہوا تھا کہ حضرت اسرائیل علیہ السلام بھی کسی بیس میں اس دربار میں آ پہنچے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بطور مزاح ان سے پوچھا، کیوں حضرت، آج تک کتنی جانیں قبض کی ہیں؟ آج تک جتنی بھی جانیں قبض کی ہیں، کبھی کچھ مشکل بھی پیش آئی؟ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے جواب دیا، ہاں، آج ایک عجیب واقعہ ہوا جس نے کچھ دیر کے لیے تو مجھے بھی سوچ میں ڈال دیا۔ ہوا یوں کہ آج مجھے دنیا کے دوسرے سرے پر ایک شخص کی روح قبض کرنے کا حکم ملا تھا، لیکن ابھی چند لمحے پہلے میں نے جب اسی شخص کو آپ کے دربار کے باہر دیکھا تو میں خود بھی متزلزل ہو گیا کہ یہ شخص تو یہاں موجود ہے، جبکہ میری فہرست کے مطابق مجھے یہاں سے ہزاروں میل دور اسے بے جان کرنا تھا۔ لیکن ایک لمحہ پہلے جب میں اس مقام پر پہنچا جہاں اس شخص کا آخری سانس لکھا ہوا تھا تو وہ وہاں مجھ سے پہلے موجود تھا۔ سچ ہے، خدا کے کام خدا ہی جانے۔ مولوی صاحب نے قصہ ختم کر کے تمام نمازیوں کی طرف دیکھا جو سبھی دم سادے معتب بیٹھے تھے۔ انہوں نے سب سے سوال کیا، ہاں تو ساتھیو، اس واقعے سے آپ کو کیا سبق ملا؟ یہی نہ کہ موت سے کسی کو رخصت نہیں، ہر ذی نفس کو اس کا ذائقہ چکھنا ہوگا۔ چاہے انسان کتنی ہی تدبیر کیوں نہ کر لے، تقدیر پھر بھی اٹل ہے، اور یہ بھی طے ہے کہ جس کی موت جہاں آنی ہے قدرت اسے خود وہاں پہنچا دیتی ہے، اور تب تک موت خود زندگی کی حفاظت کرتی رہتی ہے۔ سبھی نمازیوں نے زور سے سر ہلا کر مولانا صاحب کی باتوں کی تائید کی۔ یہ آس پاس کی بستیوں کے چند مچھیرے تھے جو روز صبح سویرے سمندر کی طرف نکلنے سے پہلے نماز فجر کی ادائیگی کے لیے یہاں جمع ہوتے تھے۔ مولانا صاحب نے درس ختم کرتے ہوئے اختتامی کلمات کہے، اور اس سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ قدرت نے جب جس سے جہاں جو کام لینا ہوتا ہے اسے کسی نہ کسی بہانے وہاں کھینچ لے جایا جاتا ہے۔ وہ کہتے ہیں نا، جب جب جو جو ہونا ہوتا ہے تب تب سو سو ہوتا ہے۔ مجھے حیرت کا ایک جھٹکا سا لگا۔ بالکل ایسی ہی بات عبداللہ نے تب کہی تھی جب میں زہرا کی تلاش میں دوسری مرتبہ درگاہ آیا تھا۔ سبھی نمازی ایک ایک کر کے پیش امام صاحب سے مصافحہ کرتے ہوئے مسجد سے نکلتے گئے۔ میں نے بھی اسی روایت کی تقلید میں انہیں سلام کیا اور واپسی کے لیے قدم مسجد کے دروازے کی جانب بڑھائی ہی تھے کہ دفتن پیچھے سے پیش امام صاحب کی آواز ابھری، عبداللہ بیٹا، تم ذرا رکو، مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے۔ میں نے انجانے میں فوراً پلٹ کر ان کی نظروں کے تعاقب میں دیکھا کہ جیسے وہ عبداللہ ہی سے مخاطب ہوں، لیکن میری حیرت اس وقت دو چند ہو گئی جب مجھے یہ پتا چلا کہ ان کا مخاطب میں ہوں۔ مجھے زندگی میں پہلی مرتبہ کسی نے سلطان بابا کے دیے ہوئے نام سے پکارا تھا۔
लिहाजा मेरा चौंकना तो फितरी था। लेकिन इन्हें कैसे इल्म हुआ कि मेरा नाम अब्दुल्ला है? वो मेरी हैरत को भांप गए और मुस्कुरा कर बोले, तुम्हारी हैरत बजा है। दरअसल पिछले अब्दुल्ला ने जाते हुए खुद मुझे बताया था कि उसका कोई दोस्त उसकी जगह लेने आ रहा है और सुल्तान बाबा ने उसका नाम भी अब्दुल्ला ही तजवीज किया है। आओ यहाँ बैठ जाओ। मैं एक हैरत अमेज उलझन लिए उनके सामने बैठ गया। अब्दुल्ला ने मुझसे तो कभी उनका जिक्र नहीं किया था, फिर ये साहब मेरे बारे में इस कदर तफसील से कैसे जानते थे? मेरे दिल में कई सवाल मचले, लेकिन मैं एहतरामन चुप रहा। फिर उन्होंने खुद ही बातों का सिलसिला जोड़ा। मेरा नाम मौलवी खिजरुद्दीन है। गुज़श्ता कई बरसों से इस मस्जिद की इमामत कर रहा हूँ। तुम सुनाओ, कैसी गुजर रही है? कोई तकलीफ तो नहीं है यहाँ? नहीं, ऐसी कोई खास तकलीफ तो नहीं है। एक आध दिन में आदी हो जाऊंगा इस माहौल का। हाँ मियाँ, आदत पड़ ही जाती है, बात बस खुद को ढालने की है। तुमने अपनी गुजर बसर के बारे में क्या सोचा है? दरगाह में कुछ खाने पीने को मौजूद है कि नहीं? मतलब ये कि अब्दुल्ला ने उन्हें काफी तफसील से मेरे बारे में बता रखा था। जी, कुछ सामान अब्दुल्ला छोड़ गया है। एक आध दिन गुजर जाएगा, फिर सोचूंगा आगे क्या करना है। नहीं मियाँ, आज का काम कल पर क्यों छोड़ते हो? मेरी मानो तो आज ही से काम पर लग जाओ। मौलाना साहब मुझसे बातें करते हुए एक आध बार उठकर मस्जिद के अंदर ही बने अपने हुजरे में भी गए और फिर कुछ ही देर में मस्जिद के छोटे से कमरे में चाय की सूंधी खुशबू फैलने लगी। उनके हुजरे का एक दरवाजा मस्जिद के अंदरूनी कमरे में भी खुलता था और कुछ ही देर में वो एक छोटी सी ट्रे में एक चायदानी, 2 कप और शायद रात की बची हुई रोटी के कुछ टुकड़े लेकर चले आए। मैं उनकी इस अचानक तकल्लुफ पर कुछ ऐसा बुखलाया कि जल्दी में कुछ कह भी नहीं सका और बस अरे अरे ही कहता रह गया। मौलवी खिजर हल्के से मुस्काए। भाई, तुम्हें तो शायद पसंद ना आए, पर हमारा तो रोज का यही नाश्ता है। आज तुम भी गुजारा कर लो, कल से अपनी पसंद का बना लेना। मैंने हैरत से उनकी तरफ देखा। आप अपना नाश्ता खुद ही बनाते हैं? मेरा मतलब है कि हाँ मियाँ, छड़ा बंदा अपना सामान खुद तैयार ना करे तो क्या करे? वो हंसकर बोले, अकेला रहता हूँ, शादी वगैरह के झमेले में नहीं पड़ा। माँ बाप अरसा हुआ अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं, अब तो खुद अपना भी चल चलाओ है। हम चाय पीते हुए बातें करते रहे। हाँ, तो मैं कह रहा था कि तुम चाहो तो आज ही से अपना काम शुरू कर सकते हो। अभी कुछ देर में नीचे साहिल पर सिपियों और घोंघों का बाजार लगेगा। तुम 50 रुपए की छोटी नकारा सिपियां खरीद लेना और फिर करीबी बस्ती के इतवार बाजार में बेच आना। उस रोज वहां जायरीन का भी खासा रेला होता है। तुम्हें जरूर 20-25 रुपए का फायदा हो जाएगा और इतने पैसे तुम्हारी रोजाना की गुजर बसर और दरगाह के चिरागों के तेल के लिए काफी हैं। मैं गौर से मौलवी साहब की बातें सुनता रहा, लेकिन बुनियादी मसला तो ये था कि इस वक्त मेरे पास सिपियां खरीदने के लिए 50 रुपए भी नहीं थे, क्योंकि मुझे सुल्तान बाबा की शर्त के मुताबिक घर से बिल्कुल खाली हाथ दरगाह आना था। गालिबन मौलवी खिजर मेरे अंदर की हिचकिचाहट महसूस कर गए। क्या हुआ? लगता है तुम्हारे पास पैसे नहीं हैं। भाई, ये तो कोई बड़ा मसला नहीं है। ऐसा करो, तुम मुझसे उधार ले लो, पर याद रहे जैसी ही तुम्हारी पहली कमाई हो ये उधार लौटाना होगा। बोलो, मंजूर है? मैं कुछ हिचकिचाया। लेकिन अगर मुझे इस सौदे में नुकसान हो गया तो? मेरा मतलब है आप रहने दें, मैं कुछ न कुछ बंदोबस्त कर लूंगा। हालांकि मैं जानता था कि मेरे पास पैसों का बंदोबस्त करने का और कोई भी जरिया मौजूद नहीं, लेकिन न जाने क्यों मौलवी खिजर की मेहनत की कमाई को दांव पर लगाते हुए मुझे कुछ हिचकिचाहट सी महसूस हो रही थी। लेकिन उन्होंने जबरदस्ती 50 का नोट मेरी कमीज की जेब में डाल दिया
और मुस्कुरा कर बोले, अरे भाई, उधार के नाम से तज़ब्ज़ब में पड़ने की जरूरत नहीं है। अच्छा चलो, कर्ज हंसना ही समझ कर रख लो। अगर नुकसान हो गया तो कर्जा माफ। वैसे इन 50 रुपयों में बड़ी बरकत है, देख लेना, तुम्हें फायदा ही होगा। अच्छा चलो, आज मैं तुम्हारे साथ ही साहिल तक चलता हूँ। तुम्हारा पहला दिन है, कहीं खराब माल ही ना उठा लो। मौलवी हिजर ने बर्तन समेटे और मेरे साथ चलने के लिए उठ खड़े हुए। मैंने ममनूनियत से उनकी जानिब देखा। आप क्यों मेरे लिए इतनी तकलीफ उठाते हैं? मैं खुद ही चला जाऊंगा। लेकिन वो भी अपनी धुन के पक्के निकले। फटाफट तैयार होकर सर पर इमामा बांधे मुझे साथ लिए नीचे साहिल पर बैठे मछेरों के टोले के करीब पहुंच गए, जो जरा जरा से फासले पर अपने सामने ताजा सिपियों और गूंगों का अंबार सजाए बैठे थे। मौलवी हिसन ने नहायत इनामाक और काफी बाउताओ के बाद सिपियां खरीद लीं। साथ ही वो मुझे अच्छी सिपियों की खुसूसियात और पहचान भी बताते रहे, ताकि आइंदा ऐसे किसी सौदे में मुझे कोई नुकसान ना हो। अजीब कमाल शख्स थे मौलवी हिजरुद्दीन। कुछ ही देर में मुझसे यूं घुल मिल गए जैसे बरसों की शनासाई हो। मैंने भी ये बात महसूस की कि न सिर्फ साहिल पर बल्कि इलाके के तकरीबन सभी लोग उनका बेहद एहतराम करते थे, और अगर वो जरा सा भी इशारा कर देते तो लोग बिना किसी मोल तोल के ही सारे का सारा बाजार उनके कदमों में ला डालते। लेकिन उन्होंने पक्के कारोबारियों की तरह एक एक सीपी पर लंबी बहस की और माल खरीद कर मेरे हवाले कर दिया। वापसी पर उन्होंने तफसील से मुझे मालाएं बनाने का हुनर भी सिखा दिया कि किस तरह सीपी को एक खास जाविये से धागे में परोना है। हम दोनों जब अपनी खरीदारी के बाद ऊपर दरगाह तक पहुंचे, जोहर की नमाज का वक्त करीब आ चुका था, जबकि मुझे अभी अपने दोपहर के खाने का इंतजाम भी करना था। अब्दुल्ला ने अपने हुजरे के छोटे से बावर्ची खाने में जरूरत के 4 बर्तन और कुछ राशन मेरे लिए छोड़ दिया था। लेकिन मसला ये था कि मुझे तो ठीक से अंडा उबालना भी नहीं आता था। यहां भी मौलवी खिजर ही मेरे काम आए, और उन्होंने खुद मेरे कमरे में आकर थोड़ी सी दाल के साथ कुछ चावल उबाल कर मेरे लंच और डिनर का इंतजाम कर दिया। अभी 24 घंटे पहले ही की बात थी जब मैं दोपहर के ठीक इसी लम्हे अपने सारे दोस्तों के साथ पर्ल कॉन्टिनेंटल में उनकी तरफ से दिया गया अलविदाई ज़ोहराना तनावल कर रहा था। यह लंच दरअसल काशिफ की तरफ से मेरे एजाज में दिया गया था, और उन सब ने मुझे गले लगाकर इस दुआ के साथ रुखसत किया था कि मैं एक आध हफ्ते में सुल्तान बाबा से अपनी शर्त जीत कर वापस उन्हें ज्वाइन कर लूंगा। हम सब के लिए ये दरगाह यात्रा सिर्फ एक शर्त ही तो थी, और मैं इससे पहले कई ऐसी शर्तें जीत चुका था। लेकिन ये मेरी जिंदगी की शायद सबसे मुश्किल कसौटी थी। अगर मेरे दोस्त या वालिदैन मुझे उस रोज उस आदत से दाल चावल खाते देख लेते तो शायद हैरत और सदमे से बेहोश हो जाते। अलबत्ता अपनी इस्तकामत पर तो खुद मैं भी हैरान था कि मैं किस आसानी से इस माहौल में डलता जा रहा था। दिन डला और फिर से वही तन्हा और उदास शाम दरगाह की दीवारों पर उतर आई। एक ही दिन में मेरी जिंदगी किस कदर बदल चुकी थी। आम हालात में मैं इस वक्त सो कर उठता था और नीम गर्म पानी का शावर लेने के बाद तैयार होकर क्लब, होटल या किसी दोस्त की पार्टी में महफिल जमती थी, जिसका खात्मा अमूमन आधी रात के बाद ही होता था, और हम उस वक्त अपने घरों को सोने के लिए लौटते थे जब बाकी लोग जाग कर अपने काम काज पर निकल रहे होते थे। अचानक समंदर की तरफ से चलने वाली हवा में कुछ शोर और हल्ले गुल्ले की मदम सी आवाजें भी शामिल हो गईं। मैंने चौंक कर दूर नीचे साहिल पर नजर डाली। कुछ नौजवान लड़के लड़कियों का एक ग्रुप साहिल पर रात गुजारने के लिए कैंप फायर कर रहा था। साहिल पर आग जलाकर और बड़े बड़े स्पीकर्स पर मौसीकी की धुन पर रक्स जारी था। खुशी थी, हंसी थी, कहकहे थे और मस्ती थी। मैं बहुत देर तक दूर नीचे साहिल पर इस ग्रुप को देखता रहा। मुझे यूं लग रहा था जैसे वो मेरे ही दोस्तों का ग्रुप हो।
हम भी तो ऐसे ही रातों को मौज मस्ती करने निकल जाते थे। अचानक म्यूजिक की बीट बदल गई और हवा में नए नगमे की आवाज गूंजी। लड़के लड़कियां खुशी से चिल्लाए। पुरानी जीन्स और गिटार, लड़कियां लड़के दीवानावार नाच रहे थे। लड़कपन का वो पहला प्यार, वो लिखना हाथों पे A+R, वो देना तोहफे में सोने की बालियां, वो लेना दोस्तों से पैसे उधार। दफतन मुझे अपने गालों पर कुछ नमी का सा एहसास हुआ। मैंने चौंक कर हाथ फेरा तो मेरी उंगलियों की पोरें खुद मेरे अपने आंसुओं से भीग गईं। मैं न जाने कब से रो रहा था। ठीक ही तो है, बस यादें और कुछ छोटी छोटी बातें ही तो रह जाती हैं। और यादों के इसी कड़वे धुएं ने मेरे हलक में कांटों का वो जंगल उगाया कि फिर मेरे आंसू रुके ना रुके। मुझे याद आया कि ये गाना एनी को बहुत पसंद था और हम कॉलेज कैंटीन में घंटों मेजें बजाकर ये गाना गाया करते थे। मेरी आंखों में आंसुओं की जड़ी यूं ही रवां थी कि अचानक मुझे अपने कांधे पर किसी नर्म हाथ का दबाव महसूस हुआ। मैं चौंक कर पलटा तो मौलवी खिजर मेरे पीछे खड़े थे। मैंने जल्दी से आंखें पोंछ डाली, लेकिन शायद वो इस अंधेरे में भी मेरी भीगी पलकों की तहरीर पढ़ चुके थे। लगता है कुछ याद आ गया है तुम्हें? मैंने जल्दी से बात बनाई। नहीं, वो नीचे कुछ नौजवान पार्टी कर रहे हैं। शायद उनके बारबेक्यू के धुएं से आंखें जलने लगी थीं। मौलवी खिजर धीरे से मुस्काए। हाँ मियां, धुआं लकड़ी का हो या फिर यादों का, दोनों सूरतों में आंख तो जलती है। मैंने चौंक कर उनकी जानिब देखा, लेकिन वो जहां दीदा शख्स थे बात बदल कर बोले, कल सुबह साहिल के बाजार इकट्ठे चलेंगे, मुझे भी कुछ राशन खरीदना है। वैसे तुमने आज कितनी सिप्पियां परोई? जी 7 मालाएं ही परो पाया हूं अब तक। उन्होंने खुश होकर मेरे सर पर हाथ फेर कर दुआ दी। शाबाश, तुम वाकई एक मेहनती और अपनी धुन के पक्के लड़के हो। मुझे यकीन है तुम जिंदगी के हर मैदान में सुरखरू होगे। मैं जिंदगी में कभी किसी के सामने नहीं रोया, लेकिन न जाने उनकी इस दुआ में और इस लम्हे में कैसा असर था कि मेरा पहले ही से बड़ा दिल छलक पड़ा और मेरी आंखें फिर से बह निकली। मौलवी खिजरुद्दीन ने मेरा कांधा थपथपाया और मुझे तसल्ली देकर बोले, ये आंसू भी तुम्हारा सच जाहिर करते हैं, क्योंकि जिनके दिल में खोट होता है उनकी आंखों के कुएं सदा खुश्क ही रहते हैं। लेकिन मेरी एक बात हमेशा याद रखना, ये आंसू किसी भी जिंदगी का रुख बदल सकते हैं, इसलिए इन्हें हमेशा अपनी ताकत बनाए रखना, कभी अपनी कमजोरी ना बनाना, क्योंकि मैं जानता हूं कि तुम कमजोर नहीं हो। मौलवी खिजर मेरी हिम्मत बढ़ाकर वापस पलट गए। दरगाह में मेरी दूसरी रात भी इसी बेचैनी, बेकसी और दर्द की धड़क में गुजर गई। अगले दिन फिर से वही सारा माहौल जारी रहा और मौलवी खिजर मेरी राह के खिजर बने, मुझे रास्ता दिखाते और सहारा देते रहे। सच है कि अगर इन इब्तदाई दिनों में मुझे उनका साथ हासिल ना होता तो शायद मेरे लिए दरगाह की सादा मगर मेरे लिए इंतहाई सख्त जिंदगी के मामूल में डलना इतना आसान ना होता। इसी तरह 3 दिन बीत गए और जुमेरात का दिन भी आ पहुंचा। जुमेरात को तमाम ज़ायरीन दरगाह की ज़ियारत के लिए आते थे। न जाने क्यों सुबह ही से मेरा दिल हर आहट पर चौंकने और हर सरगोशी पर पूरी तरह धड़कने लगा था। यही तो वो दिन था जब वो नसीमे सहर इस दरगाह के फर्श पर अपने गुलाब कदमों का बोसा देती थी। दोपहर तक तो मेरी घबराहट इस कदर बढ़ चुकी थी कि मुझे यूं लगने लगा कि जैसे मेरा दिल अभी मेरे सीने का पिंजरा तोड़कर बाहर आ गिरेगा। और फिर 4 बजे के करीब अचानक ही वो ठंडी सी पुरवाई चली जो मेरी रूह तक को सरशार कर देती थी। मैंने घबरा कर नजरें उठाई तो वो मारूफ उसी शान से चलती हुई दरगाह के सहन में दाखिल हो रही थी। साथ ही हस्बे मामूल उसकी माँ और 2 कदम पीछे उसकी खादमा भी आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाती आ रही थीं।
اس نے درگاہ کے دروازے کے قریب صفائی کرتے زائر سے کچھ پوچھا، شاید عبداللہ کے بارے میں استفسار کیا ہو۔ زائر نے جواب میں میری طرف انگلی اٹھا کر اشارہ کر دیا۔ میں اس وقت درگاہ کے مرکزی صحن میں دروازے سے بہت دور بیٹھا ہوا تھا، لیکن جب زہرا نے پلٹ کر میری طرف دیکھا تو اتنی دور سے بھی اس کی حیرت امیز نگاہوں کی تپش سے مجھے اپنا پورا وجود پگھلتا ہوا محسوس ہوا۔ اس کی مجھ پر نظر پڑی اور یہ میری تقدیر کی وہ پہلی نظر تھی جس کا وقفہ شاید سب سے لمبا تھا۔ زہرا نے زندگی میں پہلی بار اتنی دیر تک میری جانب دیکھا تھا۔ شاید وہ حیرت اور صدمے کی وجہ سے اپنی نظر مجھ سے ہٹا نہیں پائی تھی، لیکن میں نے اپنی زندگی کے ان چند لمحوں کو کچھ اس طرح سے جیا کہ پھر کسی اور سانس کی ضرورت ہی باقی نہیں رہ گئی۔ کسی کے لیے فنا ہو جانے کا اس سے بہتر موقع اور کیا ہو سکتا ہے کہ اس کے دل بھر کی نگاہ اس پر ٹکی رہے اور وہ اپنی جان اس جان آفرین کے سپرد کرتے۔ کچھ دیر تک تو زہرا مجھے اور میں اسے دیکھتا رہا، پھر جیسے ہی اسے کچھ خیال آیا اور اس نے اپنی نظریں جھکا لیں، مجھے یوں لگا جیسے بہت گھنی اور کالی گٹا کے سائے کے بعد اچانک ہی بے حد تیز اور چبھن والی دھوپ نکل آئی ہو۔ زہرا کی ماں کی نظر بھی مجھ پر پڑی اور انہیں بھی اپنی بیٹی جیسا ہی شدید حیرت کا جھٹکا لگا۔ وہ تیز قدموں سے میری طرف کھنچی چلی آئیں۔ زہرا اور خاتمہ اپنی جگہ پر کھڑے رہ گئے۔ انہوں نے آتے ہی میرے سلام کا جواب دیا اور جلدی سے میرے سر پر ہاتھ پھیر کر میرے چہرے کو یوں ٹٹولا جیسے وہ میرے ہونے کا یقین کرنا چاہتی ہوں۔ پھر بہت دیر بعد ان کے ہونٹوں سے کچھ ٹوٹے لفظ ادا ہوئے، ساحر بیٹا تم یہاں؟ میرا مطلب ہے اپنا گھر بار چھوڑ کر اس طرح، لیکن کیوں؟ شاید انہیں خود بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کہنا چاہ رہی ہیں۔ میں نے انہیں صدمے سے نکالنے کے لیے خود ہی بات جوڑنے کی کوشش کی۔ جی میں نے سوچا کہ کچھ دن زندگی کا یہ رخ بھی دیکھ لیا جائے تو کیا حرج ہے، اور ہاں لوگ مجھے یہاں عبداللہ کے نام سے جانتے ہیں، ساحر اب میرا پرانا نام ہے۔ انجانے میں میرے منہ سے ایک ایسی بات نکل گئی جو انہیں کچھ دیر سے پتہ چلتی تو بہتر ہوتا۔ میرے منہ سے میرا نام سن کر تو وہ جیسے بالکل ڈھہ سی گئیں اور وہیں درگاہ کے صحن کے فرش پر بیٹھ گئیں۔ میں نے جلدی سے انہیں قریبی گڑھے سے پانی کا ایک گلاس نکال کر پیش کیا اور تسلی دی، آپ اپنے ذہن پر کوئی بوجھ نہ لیں، یہ راستہ میں نے خود اپنی مرضی سے اختیار کیا ہے بنا کسی جبر کے، بس آپ میرے لیے دعا کیجیے گا۔ میں وہاں سے اٹھ کر اپنے حجرے کی جانب چلا آیا کیونکہ کچھ ہی دیر میں نظر و نیاز کا سلسلہ شروع ہونے والا تھا۔ میں نے درگاہ کے معمول کے مطابق پہلے مردانے والے برآمدے کی جانب بیٹھ کر نذرانے جمع کر کے ان کی فہرست بنائی اور اسی وقت جمعرات کے دن خصوصی طور پر آئے ہوئے درگاہ کے چند خدمتگاروں کے ذریعے ان کی تقسیم کے احکامات بھی جاری کر دیے۔ پھر میں حجرے میں بنی اس کھڑکی میں آ بیٹھا جو درگاہ کے پچھلے برآمدے میں کھلتی تھی اور جمعرات کے دن خصوصی طور پر زنانے کے لیے استعمال ہوتی تھی۔ کچھ ہی دیر میں خواتین کی آمد بھی شروع ہو گئی جو اپنی نظر اور صدقہ وغیرہ اس چھوٹی سی کھڑکی سے اندر بڑھا کر اپنے مختلف انواع و اقسام کے مسائل کے حل کے لیے دعا کی درخواست کرتی اور دعا کے بعد اٹھ کر یوں مطمئن ہو کر چلی جاتی جیسے اس دعا کے بعد واقعی ان کے سب مسائل ایک دم حل ہی تو ہو جائیں گے۔ اور پھر کچھ ہی دیر بعد اسی مترنم آواز نے دھیرے سے سلام کیا، وہی آواز جسے میں دنیا کی اربوں آوازوں میں بھی بنا ایک پل ضائع کیے شناخت کر سکتا تھا۔ میری آواز گلے میں اٹکنے سی لگی اور مجھ سے ٹھیک طرح سے جواب بھی نہیں دیا گیا۔ کچھ دیر بعد دوسری جانب بھی خاموشی چھائی رہی، پھر وہ دھیرے سے بولی، یا کیا کر رہے ہیں؟ خدا کے لیے اپنی ضد چھوڑ دیں، ایسے بھلا کون کسی کے لیے اپنی زندگی ایسے داؤ پر لگاتا ہے؟ مجھے اپنی سماعت پر یقین نہیں آیا۔ وہ مجھ سے مخاطب تھی جس کی صرف ایک جھلک دیکھنے کے لیے میں نے اپنی ساری زندگی تیاگ دی تھی۔
लेकिन वो जोग मुझे इतना बड़ा इनाम दे गया, ये तो मेरे वहमों गुमान में भी नहीं था। मैं तो सिर्फ उसकी आवाज सुनने के लिए इस जैसे कितने जन्म इस दरगाह पर त्यागने के लिए तैयार था, और उसे सिर्फ मेरी इसी एक हकीर सी जिंदगी की फिक्र लगी हुई थी। मेरी तरफ से कोई जवाब ना पाकर उसने फिर बेचैन होकर अपना सवाल दोहराया। आप चुप क्यों हैं? बोलते क्यों नहीं? मैं अपने ख्यालात के रोज से चौंका। शायद कुछ लोगों के मुकद्दर में ही बर्बादी होती है, कुछ जिंदगियां मिलती ही सिर्फ तबाह हो जाने के लिए हैं। वो भड़क सी गई। आप सिर्फ पत्थरों से सर टकरा रहे हैं, सिवाय जख्मों के और कुछ नहीं हासिल कर पाएंगे आप। मुझे मरहम की तमन्ना भी नहीं है। पत्थरों से सर टकराने का शौक ही मुझे यहाँ तक ले आया है। लेकिन कुछ पत्थर शायद नहीं जानते कि जिस जबीन को यूं लहूलुहान कर रहे हैं, उसी पेशानी से छलकता खून खुद उन्हें भी तो दागदार कर देगा। ज़हरा को मेरी बात सुनकर गुस्सा आ गया। बात अगर दागदार होने की है तो अपना दामन भी कौन सा उजला है, एक दाग और सही। बहरहाल मैं फिर भी आपसे यही दरखास्त करूंगी कि ये पागलपन छोड़ दें। ये राह पहले ही कई जिंदगियां बर्बाद कर चुकी है। मैं नहीं चाहती कि एक और जीवन इसकी भीड़ चढ़े। आगे आपकी अपनी मर्जी। वो वहां से उठकर चली गई। मुझे याद नहीं मैंने किस तरह उसकी खादमा से उसका नजराना वसूल किया और किस तरह बाकी खवातीन के मसाइल सुने। बस एक ख्वाब की सी कैफियत में मैंने सारा वक्त गुजार दिया। होश तब आया जब मौलवी खिजर के भेजे हुए एक शख्स ने आकर इतला दी कि मगरिब की अजान हो रही है और मौलवी साहब मस्जिद में मेरा इंतजार कर रहे हैं। मैंने सारा सामान और नकद रकम वगैरह दरगाह के खुसूसी ज़ाहिर के हवाले की और खुद मस्जिद में आ गया। नमाज के बाद जब मस्जिद खाली हो गई तो मौलवी खिजर मुझे अपने साथ लिए चहलकदमी करने के लिए साहिल की जानिब चले आए। साहिल इस वक्त बिल्कुल सुनसान पड़ा था। मगरिब की जानिब से चलने वाली ठंडी परवाई में शामिल नमी ने कुछ ही देर में हम दोनों को भिगो दिया। उन्होंने शायद मेरी खामोशी को महसूस कर लिया था। तभी हल्के से खंगार कर बोले, क्यों ना, आज कुछ खोए खोए से लगते हो, सब खैर तो है ना? जी कुछ खास नहीं, बस यूं ही कुछ सोच रहा था। अच्छी बात है, इंसान को सोचते रहना चाहिए। हमारी दुनिया में आमद का असल मकसद भी यही सोच और यही खोज है, और इसी खोज और इसी जुस्तजू का हमें हुक्म भी दिया गया है। न जाने आप किस खोज का जिक्र कर रहे हैं, लेकिन मेरी सोच तो काफी खुदगर्ज सी है। मैं अपने ही एक मसले के बारे में सोच रहा था, जिसका फायदा या नुकसान सिर्फ मेरी जात तक महदूद है। मौलवी खिजर चलते चलते रुक गए और उन्होंने अपनी उंगली के इशारे से मेरी तवज्जो दूर समंदर में खड़े एक बहरी जहाज की जानिब मबजूल करवाई। जानते हो, समंदर के बीचों बीच खड़ा ये देवविकल जहाज भी किसी इंसान की ऐसी ही सोच का नतीजा है। ये हो सकता है कि शुरू में उसे भी सिर्फ अपनी खुद गर्जाना सोच लगी हो। मैं समझा नहीं, आप क्या कहना चाहते हैं? मौलवी साहब ने गौर से मेरी जानिब देखा। दुनिया की हर इजाद, तब्दीली और तरक्की किसी सोच ही का नतीजा होती है। हाँ, अलबत्ता कोशिश और लगन का जुनून शर्त आखिर है। इंसान सोचता है, फिर कोशिश करता है, और फिर ऊपर वाला चाहे तो उसकी सोच को इल्हाम बना देता है। इंसान के जहन में वो कुलिया डाल देता है जो आगे चलकर उसकी इस बहरी जहाज जैसी ही किसी कामयाबी का जरिया बन जाता है। लिहाजा सोच किस कदर जरूरी है, इसका अंदाजा तुम खुद ही लगा लो। उनकी बातें सुनकर मैं चौंक सा गया। गोया आप ये कहना चाहते हैं कि ये बहरी जहाज या फिर इस जैसी और सभी इजादें इंसान की अपनी कोशिश की नहीं, बल्कि किसी इल्हाम की मरहूमी मिन्नत हैं।
وہ میری طرف دیکھ کر ہلکا سا مسکرائے. کافی ذہین ہو. میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ بھرپور کوشش اور شدید محنت کے بعد ملنے والی کامیابی بھی کسی ایسی اشارے کی تابع ہوتی ہے جو قدرت انسان کے ذہن میں ڈال دیتی ہے. بات لمبی ہو جائے گی. چلو عشاء کا وقت ہو رہا ہے. ہم نماز کے بعد اس موضوع پر بات کریں گے. ہم دونوں واپس درگاہ کی جانب پلٹ گئے. عشاء کی نماز کے بعد جب سب نمازی مسجد سے نکل گئے تو مولوی حسن میری جانب متوجہ ہوئے. ہاں تو میاں، میرے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ قدرت نے انسان کو کھوج کے لیے ہی دنیا میں بھیجا ہے، اور جو بھی اس سوچ بچار اور کھوج پر محنت کرتا ہے قدرت اسے کامیابی کا پھل دیتی ہے، پھر چاہے وہ ایمان والا ہو یا پھر کوئی کافر. اس سوچ بچار اور تحقیق کے انعام میں قدرت میں کوئی تخصیص نہیں بھرتی، اور اس کی مثال تمہارے سامنے ہی ہے کہ گزشتہ کئی صدیوں سے مسلمانوں کی کوئی قابل ذکر ایجاد سامنے نہیں آئی، جبکہ غیر مسلم اس تحقیق اور ایجاد کے میدان میں ہم مسلمانوں سے کہیں زیادہ آگے نکل چکے ہیں. لیکن یہ بات طے ہے کہ چاہے مسلمان ہوں یا غیر مسلم، شدید محنت کے بعد کامیابی کا یہ فارمولہ قدرت کسی الہام ہی سے ان کے ذہنوں میں منتقل کرتی ہے، جسے ہم جیسے کمزور انسان اپنی محنت کا ثمر جان کر فخر سے اتراتے پھرتے ہیں. اس کے لیے ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں تمہیں. کیا نام تھا اس سائنسدان کا؟ ہاں، نیوٹن. کیا تم سمجھتے ہو کہ اسے خاص اس لمحے جب اسے گرنے والا تھا اس درخت کے نیچے خود پہنچ گیا تھا؟ اور کیا اس کے ذہن میں یہ خیال خود ہی اپنے طور پر ہی آ گیا ہوگا کہ یہ سیب زمین کی طرف کیوں آیا؟ پھر یہی خیال اس کے آس پاس کے لوگوں یا پھر اس سے پہلے کسی اور کے ذہن میں کیوں نہیں آیا؟ اور اگر کبھی آیا بھی تھا تو اس نے اس عمل کی پیروی کیوں نہیں کی؟ کیا یہ سب باتیں اسے نیوٹن کا الہام ثابت نہیں کرتی؟ اور پھر صرف کشش ثقل ہی کی کیا بات ہے؟ رائٹ برادران کے اڑنے کے خواب سے لے کر نیل آرمسٹرانگ کے چاند پر قدم رکھنے تک ہر خواب ایک الہام ہی تو تھا، جو کسی نہ کسی خواب اور سوچ کے ذریعے قدرت نے ان کے دلوں میں ڈال دیا تھا. مولوی حسن بولتے چلے گئے اور میں حیرت کے عالم میں ساکت سا بیٹھا ان کی باتیں سنتا رہا. سائنس میں نے بھی پڑھی ہے، لیکن سائنس کے بارے میں اس قدر تازہ نظریہ میں نے آج تک نہیں سنا تھا. وہ چپ ہو گئے تو میرے منہ سے بے اختیار نکل گیا. آپ کا نام مولوی خضر الدین کی بجائے پروفیسر خضر الدین ہونا چاہیے تھا. میری اچانک ریمارک سن کر وہ دھیرے سے ہنس پڑے. ضروری نہیں ہوتا کہ علم صرف کتابوں یا یونیورسٹی ہی سے حاصل کیا جائے. ایک سچے طالب علم کے لیے ساری دنیا ہی ایک درس گاہ ہے. ویسے کہنے کو میں نے بھی برائے نام کچھ عرصہ فزکس کی ڈگری لینے کے بعد پروفیسرشپ کی ہے ایک بڑی یونیورسٹی میں، لیکن رائے گاہ ہی گیا. میں اپنی جگہ سن سا بیٹھا رہ گیا. میں جب سے درگاہ کی اس نئی دنیا میں آیا تھا قدم قدم پر مجھے ایسی حیرتوں کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا کہ اب تک تو مجھے ان جھٹکوں کا عادی ہو جانا چاہیے تھا. لیکن مولوی خضر بھی ایک ایسے ہی صاحب کمال شخص نکلیں گے یہ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا. آخر میرے ہونٹوں پر وہ سوال آ ہی گیا جو نہ جانے کتنے دنوں سے میرے دل و دماغ میں مچل رہا تھا. آج آپ مجھے بتا ہی دیں کہ آپ سب کس نگری سے تعلق رکھتے ہیں؟ پہلے عبداللہ، پھر سلطان بابا اور اب آپ. ایسے اور کتنے لوگ موجود ہیں میرے آس پاس؟ ان طلسمات کی کوئی حد بھی ہے یا نہیں؟ آخر یہ کون سی دنیا ہے؟ ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہم سب بھی اسی نگری کے ہیں جہاں تم بستے ہو، بس ہم نے راستہ ذرا مختلف اختیار کیا ہے. منزل ہماری بھی وہی ہے جو باقی سب کی ہے، لیکن کوئی تو بات ہوگی جو آپ سب اتنا پڑھنے کے بعد اپنی فیلڈز چھوڑ کر اس راستے پر نکل پڑے ہیں. کوئی تو کشش ہوگی اس دنیا کی
کشش صرف تحقیق اور جستجو کی ہے۔ آخر ہمیں دنیا میں بھیجے جانے کا مقصد صرف روزگار کمانا اور بچے پیدا کرنا تو نہیں ہو سکتا نا؟ لیکن افسوس کہ ہم انہی جمیلوں میں پڑھ کر اپنا سارا جیون ضائع کر دیتے ہیں۔ ہماری اس ظاہری دنیا کے آس پاس اور بھی ایسے کئی جہان ہیں جنہیں کھوجنے کی ضرورت ہے۔ ہم غیروں پر تکیہ کیے ہی بیٹھے ہیں، جبکہ یہ سارا علم تو مومن کی معراج ہے۔ مولوی خضر رات گئے تک مجھے تحقیق اور جستجو کی افادیت پر لیکچر دیتے رہے۔ مجھے ان کی سبھی باتیں سمجھ تو نہیں آئیں، لیکن ایک بات کا یقین پوری طرح ہو چکا تھا کہ ہمارے آس پاس ایک نظر نہ آنے والا غیر مرئی نظام بھی پوری طرح متحرک اور کاربند ہے، جس کا دائرہ کار وہاں سے شروع ہوتا ہے جہاں ہمارا یہ ظاہری نظام ختم ہو جاتا ہے۔ لیکن اس ماورائی دنیا سے میرا پورا تعارف ہونا بھی باقی تھا۔ میں رات بہت دیر سے مولوی خضر کے حجرے سے نکل کر درگاہ لوٹا۔ ایک عجیب سی بے چینی محسوس کر رہا تھا، جیسے کچھ ہونے والا ہو۔ میرا اپنے کمرے میں جا کر سونے کو من نہیں ہوا، تو میں وہیں ذہن میں ہاتھوں کا تکیہ بنا کر کچھ دیر کمر ٹکانے کے لیے لیٹ گیا۔ اور پھر رات کے نہ جانے کس پہر میری آنکھ ذرا سی لگی ہی تھی کہ اچانک مجھے اپنے آس پاس وہی ٹھنڈی سی پروائی چلتی ہوئی محسوس ہوئی۔ ہاں، وہی سکون امیز سی ٹھنڈک کا احساس جو ہر مرتبہ میرے سراپے کو اس وقت گھیر لیتا تھا جب کبھی میرا زہرا سے آمنا سامنا ہوتا تھا۔ مجھے جیسے ہی اس احساس نے چھوا، میں نے گھبرا کر جھٹ سے آنکھیں کھول دیں اور اٹھ بیٹھا۔ کچھ دیر تو مجھے سمجھ ہی نہیں آیا کہ ہوا کیا ہے۔ پھر ایک ہلکی سی آہٹ ہوئی اور میں نے چونک کر درگاہ کے دروازے کی جانب دیکھا۔ دروازے کے بیچوں بیچ زہرا کھڑی تھی۔ ہاں، وہ زہرا تھی۔ پہلے تو مجھے بھی یہ لگا کہ میں دیوانگی کی سطح تک پہنچ گیا ہوں، جہاں انسان جاگتی آنکھوں سے بھی سپنے دیکھنے لگتا ہے۔ لیکن جب میں نے زہرا کے پیچھے اس کی ماں اور ڈرائیور کو بھی دروازے سے اندر داخل ہوتے دیکھا تو مجھے اپنی نظروں پہ یقین آ ہی گیا۔ لیکن وہ رات کے اس پہر یہاں اس ویرانے میں کیا کر رہی تھی؟ اور رات بھی کہاں، اب تو سحر قریب تھی۔ زہرا کی حالت کافی ابتر تھی۔ میں نے آج تک اسے پورے یا آدھے نقاب کے بغیر گھر سے باہر نکلتے ہوئے نہیں دیکھا تھا، لیکن آج اس کا مہتاب چہرہ بے نقاب تھا اور غزال آنکھوں تلے پڑے ہلکے اس بات کی نشاندہی کر رہے تھے کہ وہ کئی دنوں سے نہیں سوئی۔ اور اس وقت وہ اس قدر پریشان نظر آ رہی تھی کہ میرے منہ سے گھبراہٹ میں صرف 2 لفظ ہی نکل پائے، آپ یہاں؟ زہرا سے پہلے اس کی والدہ بول اٹھی، معاف کرنا بیٹا، ہمیں اس وقت اس طرح یہاں نہیں آنا چاہیے تھا، لیکن وہ کہتے ہیں نا، اولاد ضرور ہو پر اکلوتی نہ ہو۔ بس اسی اکلوتی اولاد کے پیار کی وجہ سے ہم بھی یوں در در بھٹک رہے ہیں۔ مجھے ان کی بات سمجھ میں نہیں آئی، لیکن میں نے اخلاقی فرض نبھایا۔ آپ حکم کریں، میں آپ کی کیا مدد کر سکتا ہوں؟ اس بار بولنے میں زہرا نے پہل کی۔ اس کی نظریں جھکی جھکی اور پلکیں لرز رہی تھیں۔ میں نے انہیں آس پاس کی تمام درگاہوں میں بہت تلاش کیا ہے، لیکن ان کا کچھ پتہ نہیں چلا۔ کیا آپ مجھے ان کا پتہ دے سکتے ہیں؟ میں آپ کا یہ احسان زندگی بھر نہیں بھولوں گی۔ زہرا نے بات ختم کر کے نگاہ اٹھائی۔ میں اس کے کانپتے لب دیکھ رہا تھا۔ ہماری نظریں ملی اور میرے دل کا بچا کھچا تنکوں کا آشیانہ بھی ایک ہی پل میں جل کر خاکستر ہو گیا۔ عموماً شعراء نظر سے نظر کے رشتے کو بہت موضوع گفتگو بناتے ہیں، لیکن نظر سے نظر کی التجا کو جس قدر تفصیل سے اس وقت میں بیان کر سکتا تھا، شاید کوئی اور نہیں۔